वेस्ट डिस्ट्रिक्ट है सो उते पहुता आहियूं। हिते हिकिड़ो अलमनाक वाक़ियो थियो आहे। उहो वाक़ियो अहिड़ो हिकिड़ो दर्दनाक वाक़ियो आहे जेको हिकिड़ो 17 सालनि जो नौजवान छोकिरो डॉक्टर वटि बुखार जे हालत में वियो। उते हिकिड़े अताई डॉक्टर बिस्मिल्ला नाले डॉक्टर आहे। उन पंहिंजे क्लिनिक में हुनखे हिकिड़ो इंजेक्शन 2 इंजेक्शन आया। उन इंजेक्शन लॻण खां पोइ जेको आहे त थोरे वक़्त खां पोइ हुनजो मुसलसल गोश्त जेको आहे छणणु लॻो ऐं ॻरणु लॻो। सो बि हुनजा जेके वारस आहिनि पीमा आहिनि उहे डॉक्टर वटि विया त हुन डॉक्टर वरी इहो चयो त हिन जो इलाजु आउं कंदुसि, कंहिंखे ॿुधाइण जी ज़रूरत कान्हे। ऐं सो वरी बि हुनखे जेको आहे त 2 ॾींहं तरसाए इंजेक्शन वग़ैरह जेको आहे त 3 ॾींहं उन केस खे हलायो वियो आहे। सो हुन जो गोश्त सॼो जेको आहे धड़ जो उहो छणी वियो आहे, टंगुनि जो छणी वियो आहे, पुठी जो छणी वियो आहे। उनजे करे हुननि सिविल अस्पताल खणी विया। सो सिविल अस्पताल जे डॉक्टरनि वधि में वधि कोशिशि कई। 2 ॾींहंनि जे कोशिशनि जे बावजूदि जेको आहे त कल्ह उहो फ़ौत थी वियो आहे। उनजो हिन टाइम तक FIR बि कान कटी आहे। सो हिते असां उन्होंने वटि पहुता आहियूं। सो अचो तो उन्हनि खां पुछंदासीं थी मसलो छा है जी है, ताकि इस तरह के और केसेस सामने नहीं आवे। ये लोकल डॉक्टर बैठते तो ये हम लोग पे सीखते और अपना पैसे कमाते। तो मेरे कानून वालों से सब हुकूमत से ये मुतालबा है कि आप लोग न्यूज़ के थ्रू कि इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और इनको सज़ा पे मिल जाए। वाक़या हुआ है इसके बारे में आप हमें कुछ बताएं। अब क्या करना चाहिए? FIR नहीं कटी, कुछ हुआ ही नहीं। बिल्कुल FIR के सिलसिले में हम लवाहिकीन के साथ राब्ते में हैं। वो जो भी अपना फ़ैसला करेंगे जिस तरीके से भी चाहेंगे हम उनके साथ रात को भी थाने में मौजूद थे और अभी भी हम अपने हमसे जो भी हो सकेगा जो भी खिदमत होगी हम बिल्कुल हाजिर हैं। बाकी इस वाक़े के बारे में जितनी बात की जाए वो कम है। चला गया इस दुनिया से, फ़ानी दुनिया से चले गया, लेकिन हमारी कोशिश है आप लोग भी कोशिश करो कि मज़ीद इस तरह के और पेशेंट नहीं आवे। ये लोग हम पे सीखते और फिर इसी तरह आगे आगे चले जाते हैं। और इसके क्लिनिक पे ना तो कोई नाम है ना और कुछ, जैसे ऐसा लगता है जैसा कोई फ्रूट की दुकान हो। फ्रूट की दुकान पे भी नाम होते, दुकान पे ना कोई नाम ना और कुछ, और यहीं पे बैठे हुए। तो मुश्किल है इसके साथ हुई। बच्चे के साथ था आप जो? जी मेरा दोस्त था, मैं इसी के साथ ही था। तो इसको जब बुखार हुआ तो मैं क्लिनिक लेकर गया तो बुखार था। उसने एक छोटा सा बच्चा था कंप्यूटर, तकरीबन मेरे से भी छोटे उम्र में था। उसने बिस्मिल्लाह क्लिनिक है उसका, और तकरीबन उसने इंजेक्शन लगाया तो उसके बाद नशा था शायद, वो ठीक हो गया। तो हम लोग सब घर आ गए। फिर कल उसको फिर तकलीफ़ हुई, फिर तो मैं नहीं था, उसका भाई था, उस छोटा भाई था उसका, वो उसको क्लिनिक में लेकर गया तो उसका थोड़ा सा सूझ गया था वो जगह। अब क्या मुतालबा है? वो तो सारा दोस्तों ने बता दिया। जी हमारा अब ये मुतालबा है सबसे पहले तो इस डॉक्टर के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए और इसे सर ये जो मसला हुआ है यहाँ जो ये वाक़या हुआ है इसके बारे में आप क्या कहोगे, क्या करना चाहिए? देखें बहुत इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ है। एक नौजवान जिसकी उम्र 16-17 साल हो और आपको पता है कि उसकी किस तरह परवरिश की जाती है, माँ बाप करते हैं। इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे शहर और हमारे इस इलाक़ों में ये इलाका गैर बना हुआ है। मतलब आप अंदाज़ा लगाए उस बच्चे की क्या हालत हो गई होगी। हम सिर्फ ये रिक्वेस्ट करते हैं आला काम से और जो जिन की ज़िम्मेदारी हैं वो सिर्फ 5 मिनट के लिए ये सोचें कि इनके सामने ये तस्वीर जो इस बच्चे की है ये उनके बच्चे की हो, तो तब उनको एहसास हो कि ये कितना बड़ा जुल्म हुआ है, इनके साथ ज़्यादती हुई। तो आज दूसरा दिन है, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ पूरे SSP साहब से कि इनकी जो FIR में मामला आ रहे हैं वो कराएं। और आप देखें कल वो क्लिनिक भी खुला हुआ था, तो मतलब वो तो ये कुछ मान ही नहीं रहे कि हमने कुछ गलतियाँ की। तो इस वजह से हम इदारों से ये दरख्वास्त करते हैं और इंशाल्लाह इस फैमिली के साथ हैं हर एक दुख में कि इंशाल्लाह इनको इंसाफ दिलाएंगे। और आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग ऐसे मज़लूमों की आवाज़ उठाते हैं। तो इंशाल्लाह उल अज़ीज़ हम इनके साथ हैं और अब सब लोग इनके साथ हैं, इनको ज़रूर इंसाफ मिलेगा। का बच्चा जो फौत हो गया उसको जो ये इंजेक्शन की वजह से ये मामला क्या था कि कैसे बिगड़ा, आप थोड़ा सा तफसील से बताएं हमें। ये जो हमारा बच्चा वो बकर जो उसके इंजेक्शन जो उसका बिगड़ गया, इसने बुखार यहाँ से ख़ुद चल पड़ा और उसने वहाँ पर इंजेक्शन लगा के तो बिस्मिल्लाह जान डॉक्टर
تو وہ انجیکشن جو ہے نا وہ بگڑ گیا، اور دوبارہ بھی اس کے پاس میں نے لے کے بھی گیا، اور وہ جگہ تھوڑا سے نظر آ رہا تھا کالا ہو گیا۔ اس نے بولا کہیں بھی نہیں لے جاؤ، یہ میں اس کا جو ہے نا علاج کرواؤں گا، اور تسلی دیا۔ اگر تسلی اس ٹائم نہیں دیتا، یہ خود ہی یہ بتا دیتا کہ میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں، یہ بگڑ گیا تو یہ ہمارا بچہ شاید انشاءاللہ وہ بچ بھی جاتا، لیکن اس نے تسلی دیا۔ تسلی ہونے کے باوجود پھر 24 گھنٹے اور گزر گیا۔ یہ میرا پاس ابوبکر جو یہ ہمارا پیشنٹ ہے، یہ میرا پاس لایا کرو، ہر شام کو لایا کرو۔ میں شام کو آتا ہوں، 6 بجے آتا ہے، تو میں اس کا علاج کرواؤں گا۔ تو اس کے بقول ہم لوگوں نے جو ٹائم گزر گیا وہ زیادہ ہی ہو گیا، وہ انجیکشن جو ہے نا خراب ہوا تھا، اس نے دیکھا بھی تھا۔ تو یہ ہمارا اس سے یہی سوال ہے کہ آپ اسی ٹائم جب پہچانا تو ہمارا کو بھی بتانا تھا، اور آپ کے خود انسانیت، آپ کے خود مسلمان بندہ تو ہمارا ساتھ چل پڑ جاتا تھا کہ بھائی یہ انجیکشن خراب ہو گیا، اس کا علاج کروانا چاہیے، اور بتایا نہیں۔ اس نے بولا کہیں بھی نہیں لے جاؤ، اور یہ ہم اس کا علاج کروائے گا، تو لازمی اس کے پھر سیول گئے آپ؟ سیول لے کے گیا میں نے، دوسرے دن میں نے سیول لے کے گیا، وہاں پر اس کا آپریشن وغیرہ جو ہوا، تو بچہ جو ہے نا بہت زیادہ خراب ہو گیا، بچنے کا قابل نہیں رہا۔ سیول والے نے کوشش کیا، ڈاکٹر نے، اور آپریشن کروایا، لیکن وہ بچہ بچ نہیں پایا، اور کل جو ہے نا وہ انتقال ہو گیا اور دفنا دیا۔ اور یہ ہمارا دکھ ہے کہ اس کو لازمیت سے پوچھا جائے اور اس کے قانونی کارروائی کی جائے، پیر کاٹا جائے، کیونکہ یہ عطائی ڈاکٹر ہے، اس کے اوپر 302 کے جو ہے نا 302 کے پیر کاٹنا چاہیے، تاکہ اس سے پوچھا جائے، قانون انصاف ملنا چاہیے۔ اور آپ لوگ ٹھیک ہے۔ سر اس واقعے کے بارے میں آپ کیا کہو گے، جو یہ واقعہ ہوا ہے آپ کے محلے کے اندر، آپ کے رشتہ داروں کے اندر؟ یہ تو ایک دردناک واقعہ ہے۔ ہمارے جتنے بھی بھائی ہیں، ہر ایک کے بچے ہیں، اور جو 17-18 سال کی عمر میں ایک بچہ ہو اور ان کے ساتھ ایسا ظلم ہو جائے تو ان ماں باپ کی کیا کیفیت ہوگا۔ تو ہم تو یہ مطالبہ کرتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہمارے اوپر جو واقعہ آیا ہے یہ تو برداشت سے باہر ہے، لیکن اللہ رب العزت جب آپ یہ واقعات آتے ہیں تو ان لوگوں کے دلوں کو مضبوط کر دیتے ہیں، تو ان میں برداشت کا مادہ پیدا ہو جاتے ہیں۔ لیکن میں تو یہ جو دردناک واقعہ ہوا ہے تو میں اعلیٰ حکام سے میڈیا کے ذریعے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ بھئی جو عطائی ڈاکٹر جگہ جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، چاہے اس میں ہمارا وزیر اعظم کیا ہوا ہے اس کے بارے میں آپ یہاں آ کے پہنچے، آپ علاقے کے ذمہ دار بھی ہیں ڈسٹرکٹ کے PTI کے طرف سے، آپ کیا کہو گے کہ یہ بہت بڑا ایک واقعہ ہے؟ اس واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کام ہے۔ اب جیسا کہ آپ نے دیکھا یہاں پہ جو لواحقین کی صورتحال ہے، جو اہل محلہ جو ہے ان میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے، علاقے کے ذمہ دار کی حیثیت سے ہم یہاں پہ رات کو بھی آئے تھے اور ابھی بھی ہم موجود ہیں، اور ہم نے اپنے مکمل تعاون کا ان کو یقین دلایا۔ اور باقی رہی بات کہ ابوبکر، اللہ پاک اس نوجوان کی ایک اہل خانہ کو جو ہے صبر جمیل عطا کرے، ہم اس کو تو واپس نہیں لا سکتے، لیکن ہمیں جو ہے نا اب ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم وہ اقدامات اٹھائیں، اور وہ اعلیٰ حکام جو ہے نا وہ اس سلسلے میں وہ اقدامات اٹھائیں کہ آئندہ جو ہے اس قسم کا کوئی واقعہ رونما نہ ہو۔ ریاست مدینہ قائم کروں گا۔ تو اگر اس طرح واقعات ہوگا اور اس طرح ہماری جو عطائی ڈاکٹر جگہ جگہ پہ ہوں گے اور لوگوں کے ساتھ اس طرح ظلم ہوگا تو ریاست مدینہ میں ایسا ظلم کبھی بھی نہیں ہوا۔ ظلم کے خلاف آواز اٹھانا، جیسا کہ ہم تو نیو کراچی میں رہ رہے ایوب گوٹ میں، لیکن یہاں پہ ہمارے بھائی ہے، چچا زاد بھائی ہے، تو ہم ان کے غم میں شریکت کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ اور یہاں علاقے والے کے بقول کے یہ بولتا ہے کہ اس طرح 2-3 واقعات پہلے بھی ہو چکا ہے، اور اس عطائی ڈاکٹروں کی وجہ سے کسی کا ہاتھ ضائع ہو چکا ہے اور کسی کے بچے ضائع ہو چکے ہیں۔ تو بھائی ہم پھر دوبارہ مطالبہ کرتے ہیں کہ بھائی ہمارے بھائی کے ساتھ انصاف ہو جائے، اور ہم پولیس جو ہمارے بھائی ہے کیونکہ اس کام میں ہمارے بھائی کے ساتھ تعاون کرے، اور ایسا سخت سے سخت FIR کٹوا دے کہ بھئی یہ جو عطائی ڈاکٹر یہ ہمیشہ کے لیے جیل کے اندر چلا جائے، اور ان کے خلاف جو کارروائی ہو تو سخت سے سخت ہونا چاہیے۔ یہی ہمارا مطالبہ۔ آپ بتائیں یہ کیسے واقعہ کیوں ہوا، کیسے ہوا، کس نے کیا؟ جی سر، یہ جب اس کو بخار ہو گئی تو اس کو بسم اللہ کلینک لے کے گئے۔ بخار تھا، بخار میں تو لازمی ہے کہ انجیکشن ڈاکٹر نہیں لگاتے، اس نے انجیکشن لگایا، اس کو جو ہے نا
اس میں نشہ ہوگا تو اس ٹائم یہ گھر پہ آیا سکون تھا. پھر اگلے دن اس کو تکلیف شروع ہوا اور نیچے داغ پڑنے لگا کالا سا. تو جب دوبارہ لے کے گئے اس نے بولا بھائی یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم اس کو دوبارہ انجیکشن لگائیں گے اور یہ ٹھیک ہو جائے گا, کہیں پہ نہیں لے کے جاؤ. پھر وہ اگلے گھر آ گئے, پھر اس کے نشے کا انجیکشن ہوگا تو سکون تھا. پھر رات کو جو ہے نا زخم وہ بڑھنے لگے تو پورا پیچھے پیٹھ پہ جو ہے نا سارا کالا زخم ہو گیا. پھر اس کو ہم سول اسپتال لے کے گئے تو ان لوگوں نے دیکھا تو کہنے لگے کہ ڈائریکٹ آپریشن کرو, یہ تو اس کے جان خطرے میں. پھر انہوں نے آپریشن کیا, پیچھے سے پورا سارا کاٹ دیا. تو ان کا جو تھا وہ تو ان لوگوں نے کر دیا. اب کیا کرنا چاہیے, آپ کا کیا مطالبہ؟ بلدیا کے علاقے میں پہتا آیوں ऐं अवां ॾिठो त जेके मुतासिर धुरियूं हुयूं सो उन्हनि असांखे इहो ॿुधायो ऐं हुननि इहो मुतालबो बि कयो आहे त जंहिं डॉक्टर हीउ ज़ुल्म करे हीउ हिकिड़ो क़तल आहे सो क़तल करे छॾियो आहे. जंहिं मासूम 17 सालनि जे नौजवान नीगर जो जेको सॼो गोश्त छणी वियो आहे उनजो अञा ताईं FIR बि कान थी कढिजे. सो हू बाअसर माण्हू आहे. डॉक्टर जेको आहे त इलाइक़े जे पुलिस खे बि जेको आहे त हिन टाइम ताईं मुतमइन कयूं शायदि वेठो आहे जेको आहे त अञा हुनजो FIR बि कान कटी आहे. सो उन्हनि इहो सॼे आले महला ऐं जेको आहे त हिते सियासी समाजी धुरियूं जेके मौजूदु हुयूं ऐं सो उन्हनि भी इहो ई मुतालबो कयो त फ़ौरन जेको आहे त FIR दाख़िल करे सो उन कातिल डॉक्टर खे गिरफ़्तार कयो वञे. फारूक बंगवार, सोच TV, कराची. सब्सक्राइब कयो अवांजे पंहिंजो चैनल सोच TV खे ऐं बेल आइकन खे दबाइण कॾहिं बि न विसारींदा. सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल सोच TV को और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें. Don't forget to subscribe our channel Soch TV and press the bell icon.